जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका मेज़बान अदनान हैदर। मरियम नवाज़ साहबा का शॉट चला दिया मेरी टीम ने। ब्रॉड शीट पे बात नहीं करनी थी, लेकिन मरियम साहबा ने जो गुफ्तगू की है उस पर अब पहला सवाल तो जाहिर सी बात उस पर बनेगा, क्योंकि स्टूडियो में मौजूद मेरे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा शौकत बसरा साहब हंस रहे थे और मुस्कुरा रहे थे कि मरियम साहबा जो कह रही हैं कहीं ना कहीं तो ब्रॉड शीट का नुकसान किसी ना किसी की साख पर ज़रूर पहुंचेगा। लेकिन ब्रॉड शीट के जो मौसूमी साहब जो फरमा रहे हैं उसका इम्पैक्ट शायद हम में से किसी पर भी नहीं होगा, क्योंकि 2003 के बाद 2002 के बाद जितना भी एहतसाब हुआ वो किसी ना किसी वजह से हुआ था। और आपको और मुझे ये पता है कि 18 साल मुसलसल एहतसाब का अलम उठाए पाकिस्तान में नैब और पाकिस्तान में इदारे उन लोगों से रिकवरी करने में नाकाम रहे। सिर्फ बदनाम किया गया इस मुल्क के अंदर पॉलिटिशियंस को। मैं पॉलिटिशियंस की रिकवरी के हवाले से बात कर रहा हूं, उस पर बात करेंगे। और साथ ही हम क्योंकि PIA के तैयारियों को रोक तो लिया गया था, वो कहीं ना कहीं इस हुकूमत की नाकामी है, लेकिन हिंदुस्तान से उस तैयारे का और उस लीज कंपनी का जुड़ता हुआ लिंक भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है हमारे इदारों पर और इस हुकूमत वक्त पर कि क्यों इस तरह के मामलात को पहले इन्वेस्टिगेट नहीं किया गया। सरवर खान साहब जो वज़ीर हवाबाजी हैं वो ये फरमा रहे हैं कि ये नून लीग ने लीज बिल दिया था और उनका लीज गलत था। तो मेरे भाई मोहतरम फेडरल मिनिस्टर साहब, आप 2.5 साल सो रहे थे, आपको 2.5 साल पहले बता देना चाहिए था इस कौम को। हर इल्ज़ाम पुरानी हुकूमतों पर डालना जो एक शेवा बन गया इस हुकूमत का, उस पर भी हम बात करेंगे। और साथ ही इलेक्शन कमीशन के सामने PDM एहतजाज करना चाहती है, क्या इम्पैक्ट होगा उस एहतजाज का और अगली पॉलिसी क्या होगी PDM की। इस पर बात करने के लिए मुझे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शौकत बसरा साहब ने ज्वाइन किया, शुक्रिया वक्त देने के लिए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से मेंबर नेशनल असम्बली अली गौहर बलोच साहब हैं, बलोच साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सीनियर रहनुमा साबिक डिप्टी चेयरमैन सेनेट साबिर बलोच साहब हैं, बलोच साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर बसरा साहब, आपने मरियम साहिबा पे बड़ा मुस्कुराहट का दी है और कमेंट भी किया है। ब्रॉड शीट के जितने भी तहलका खेज इनका शफात कह लें, नया तो कोई नहीं है उसमें हम सब के लिए। आखिर क्यों, किसको नुकसान पहुंच रहा है? मरियम साहिबा क्यों गलत कह रही हैं? पहले तो मैं जो मेरी एक अंदर की फीलिंग में वो आपको बताना चाहता हूँ। पाकिस्तान का वाहिद इलाज जो है ना वो है रुथलेस अकाउंटेबिलिटी, और वो शायद निज़ाम के अंदर रह के मुमकिन ही नहीं हो पा रही, क्योंकि यहाँ पर जगह जगह पे बैरियर्स हैं। आपका प्रोसिक्यूशन का निज़ाम, आपका इन्वेस्टिगेशन का निज़ाम, आपका फिर प्रोब करने का निज़ाम, फिर सबसे आखिर में आकर एक जुडिशल सिस्टम। यहाँ पर एक ऐसा निज़ाम, और तमाम पार्टियां इस पर एग्री करें कि ऐसा निज़ाम बना लिया जाए जिसका 30 दिन के अंदर दूध का दूध और पानी का पानी हो, तभी पाकिस्तान में के मसाइल हल होंगे। और अदनान, पाकिस्तान का पहला और आखिरी मसला मेरी नज़र में वो करप्शन है, करप्शन और करप्शन है। अल्लाह ताला ने बहुत सारी नेमतों से पाकिस्तान को नवाजा है, और इतना अच्छा कंट्री, इतना अच्छा मुल्क शायद दुनिया के किसी कोने में ना हो। नारा लगाया था एहतसाब का, तो आप नाकाम हो गया। नाकाम अदनान, वही मैं जो आपको कह रहा हूँ, जो बैरियर्स हैं, जो हर्डल्स हैं। मैं आपको अभी आपने बात की ब्रॉड शीट के हवाले से, लेकिन पहली बात तो ये है ना, नून लीग का मसला ये है कि फैसले आते हैं इंग्लिश में, ये पढ़ते हैं नहीं है। जब जजमेंट पूरी पढ़ते हैं तो बाद में पहले तो मोतीचूर के लड्डू भी खिलवा लेते हैं, फिर वो ट्वीट भी कर देते हैं। उसके बाद जैसे ही फैसला आता है फिर उसके बाद वो पनामा, ये भी आज मेरी बात आप कह रहे हैं ना ब्रॉड शीट कुछ नहीं होगा, ये पनामा लीक्स 2 होगा। ये बात आप मेरी ज़हन में रखिए। नहीं सर, जिसके नाम लिए गए उसमें तो आप लोग भी शामिल आ रहे हैं। सर जो भी शामिल, देखिए मेरी बात सुने, अगर तो कल इमरान खान साहब से आपने अगर इंटरव्यू सुना हो, उनसे ये स्पेसिफिक क्वेश्चन किया गया है, उन्होंने क्या कहा है? उन्होंने कहा जी हम मौसवी से राब्ता कर रहे हैं, बल्कि मैं आपको खबर दे देता हूं, मौसवी से राब्ता हो चुका है। प्लान ये है कि जहां जहां अगर किसी ने परवेज मुशर्रफ के दौर में कहीं किसी ने रुकावट डाली थी, किसी ने रोका था, तो वो तमाम रुकावटें अबूर करके तमाम मटेरियल कलेक्ट किया जाए और उसको कौम के सामने, खा वो शौकत बसरा है, खा वो तहरीक इंसाफ का स्टालवर्ट है, और खा कोई भी किसी तबका फिक्र से तल्लुक़ रखता है अदनान, उसका चेहरा जो है वो काला चेहरा, बल्कि मैं कहूँगा वो कौम के सामने आना चाहिए। और दूसरी बात मैं गुजारिश करूँ, मुस्फी साहब का अगर एक शॉट आपके पास पड़ा है ना, हमारे आपके एक बड़े मशहूर एंकर हैं, उन्होंने प्रोग्राम किया, उन्होंने पूछा कि अगर आप 4 आपके पास ऑप्शन में दूँ, परवेज मुशर्रफ, इमरान खान, आसिफ अली जरदारी और मियाँ नवाज शरीफ, उसने स्पॉन्टेनियसली क्या कहा? उन्हें कहा इमरान खान का कोई मुकाबला नहीं इनके साथ। ही इज, लफ्ज में दोहरा रहा हूं, ही इज ऑनेस्ट एंड अपराइट मैन।
اگر میں میرے لفظ غلط ہوں تو وہ شارٹ ضرور نکالیے گا. If he is میرے اگر honest, چاہیں عمران خان honest ہے کہ موسوی honest ہے؟ نہ عمران خان کے متعلق انہوں نے کہا جہاں تک ہمارا معاملہ ہے انہوں نے تو ایسی باتیں کہی ہیں, آپ نے بھی انٹرویو سن لی ہیں, سب نے سن لی ہیں. میرا خیال کہتا ہے کہ ہم سب کو مل کر جتنی پارٹیز ہیں سب کو یہ مطالبہ کرنا چاہیے کہ براڈ شیٹ کے جتنے حقائق ہیں, ان کا سی ای او ہے جو موسوی, ان سے وہ کلیکٹ کیے جائیں, ان سے کانٹریکٹ کرے گورنمنٹ, اور وہ تمام بلیک لسٹ کمپنی ہے, اس سے کیا کانٹریکٹ ہوگا سر؟ دس از ناٹ نو بلیک لسٹ کس چیز کی کمپنی ہے؟ جب آپ نے کانٹریکٹ کیا, میں کہہ رہا ہوں ایک بات تو بالکل 100% صحیح اس سر 2002 دی کہانی مک گئی سر, مطلب ویسے یہ بھی بڑا ڈاؤٹ فل ہے کہ دیر آئے درست آئے. عدنان, اگر تو آپ کہتے ہیں کہ ہم سب لوگوں کا اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے, اس کے اندر میں خود اس بات کا بالکل شاہد ہوں. سن لیں سر, آپ جلدی کے سے لندن جتنے بھی ممالک ہیں باہر کے, وہاں پہ ہماری وہ کلاس جو شاید اس وقت 5 یا 7% یا 10% ہے. بلوچ صاحب کامنٹ کر دیے سب سے پہلے تو سر ایگری کریں گے. بلوچ صاحب نون لیگ سے جو بلوچ صاحب ہیں, علی گور بلوچ صاحب, سر ایک تو انگریزی میں فیصلے ہوتے ہیں, بسرا صاحب کہتے ہیں وہ پڑھے نہیں جاتے تھوڑے کول سر, اور پڑھن تو بعد کام خراب ہو جاتا ہے. اور سیکنڈلی اگر براڈ شیٹ کو ٹیک اپ کیا جائے تو واش آؤٹ ہو جائے گا اس ملک سے کرپشن اور کرپٹ لوگوں کا خاتمہ ہو جائے گا. سر بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمیں فیصلے پڑھنے بھی آتے ہیں اور ان فیصلوں کو ٹرانسلیٹ کرنا بھی آتا ہے. بسرا بھائی ہے میرا, اس کو چاہیے آپ دے بھی اپنی اہمیت. ویسے میرا مطالبہ ٹھیک ہے, آپ رل کے مطالبہ کریے سارے. بلوچ صاحب اینک کے شیشے بسرا صاحب بدلنے, بال کالے کروانے سے عمر نہیں جھکتی. اب عمر بڑھ گئی ہے تو بسرا صاحب کو چاہیے کہ اینک کے شیشے بھی بدل لیں. گزارش یہ ہے کہ جو براڈ شیٹ کا معاملہ ہے, آپ نے دیکھا کہ اس کے کئی پہلو. نمبر 1, میں 2 چیزوں پر روشنی ڈالوں گا. جی بسرا صاحب کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ انہوں نے ایون فیلڈ کو اس کے ساتھ اٹیچ کرنے کی کوشش کی, یہ لندن کے ہائی کورٹ نے کہے, اور وہ ان کی جو وہ اپلیکیشن جو تھی وہ ریجیکٹ ہو گئی, اور ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ دیا کہ یہ نہیں ہو سکتے. 11 یا 15 لاکھ ڈالر ہیں, آئی تھنک 15 لاکھ ڈالر ہیں جو نیب کے اکاؤنٹ سے انہوں نے پیمنٹ کی ہے, جس کی ابھی تک بھی ان کو نہیں ملی ہماری اطلاعات کے مطابق, اور وہ پیسہ بھی موسوی کو دیا گیا. مریم اورنگزیب صاحبہ نے بیان دیا کہ اس پیسے میں سے جو انہوں نے پاکستان کا پیسہ بڑی بے دردی کے ساتھ براڈ شیٹ کے میں مطلب ہے کہ جھونکا. یہ سلسلہ شروع پرویز مشرف سے ہوا تھا. نواز شریف صاحب کو جس طرح سے وکٹمائز بار بار کیا جاتا ہے اسٹیبلشمنٹ کے تھرو, اور پپٹس کو لا کر حکومت میں بٹھایا جاتا ہے, تو یہ وہ اسی چیز کا تسلسل ہے. آج آپ دیکھیں کہ اربوں روپے پاکستان کے آپ نے تندور میں جھونک دیے, لیکن آپ کو میاں نواز شریف صاحب سے کیا ریکوری ہوئی؟ آپ کسی انگلینڈ کی کورٹ میں یا پاکستان کی کورٹ میں کیا چیز جو ہے وہ ثابت کرنا چاہتے تھے, اور کیا چیز آپ نے آج تک ثابت کی؟ اگر آپ دیکھیں کہ آپ نے اربوں روپے لگانے کے بعد ریکوری کیا کی ہے. جہاں تک میرا بھائی صادق اور امین والی بات کر رہا تھا کہ وہ موسوی صاحب نے کہا, ظاہر ہے ان کو آپ فری میں پاکستان کے ٹیکس پیئر کا پیسہ جو ہے جب ان کو دے دیں گے, بلا وجہ دے دیں گے, اور آپ کو منہ کی کھانا پڑے گی, تو پھر یقینی طور پر وہ اس بندے کی تعریف تو کریں گے نا کہ جس کی جیب سے وہ پاکستان کا پیسہ نکلوائیں گے. عمران نیائی صاحب نے بڑی بے دردی کے ساتھ دیا. بسرا صاحب آپ کو پتا ہوگا کہ سونامی ٹریز میں سپریم کورٹ کے ججز نے عمران خان کے بارے میں اور ان کے حواریوں کے بارے میں کیا ججمنٹ دی ہے. انہوں نے کہا کہ ہمیں تو یہ صرف پیسہ جو اربوں روپیہ ہے یہ بنی گالا میں لگتا ہے کہ لگا ہوگا, پاکستان میں تو ہمیں کہیں نظر نہیں آتا. یہ میں نے نہیں کہا, یہ سپریم کورٹ کے ججز نے کہا. تو خدا را آپ مطلب ہے کہ آپ لوگ پاکستان کے ساتھ کیا کھلواڑ کر رہے ہیں. آپ تو یہ دعویٰ کرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے علی بھائی, مجھے اب ٹاپک پہ آنے دیں سر. سر براڈ شیٹ بہت ہو گیا سر, نکلنا کاکھ بھی نہیں ہے دے بچوں سر. کم آن دا ٹاپک سر. ویسے گور صاحب ایک بات تو کہہ دیں صاحب کہ آپ مطالبہ کرتے ہیں سب کے ساتھ مل کر کہ براڈ شیٹ والے ایشو پر تمام تحقیقات ہونی چاہیے, آپ مطالبہ کرتے ہیں نا؟ جی میں بسرا صاحب آپ کی بات کی میں نہیں, ایک منٹ میری گزارش سن لیں, میں آپ کی بات کی تائید کرتا ہوں. رزلٹ بھی نکالا کریں نا, رزلٹ بھی نکالا. گورنمنٹ تسی ہونا بسرا صاحب, یو ول میک دا رزلٹ سر. صابر بلوچ صاحب سر آگے پڑھنے سے متفقہ قرارداد پاس کرواتے ہیں نیشنل اسمبلی سے. عدنان صاحب اگلے ہفتے اجلاس آ رہے ہیں, متفقہ قرارداد پاس کرواتے ہیں. آپ لوگ تو ڈرتے ہوئے اجلاس ہی نہیں بلاتے, پبلک کو فیس نہیں کرتے. اگلے ویک آ رہے ہیں, اگلے ویک آ رہے ہیں. میں گزارش یہ کروں گا کہ جو براڈ شیٹ کا جو انگلینڈ کی کورٹ کا فیصلہ ہے
وہ آپ پبلک کیوں نہیں کرتے؟ وہ آپ فیصلہ پبلک کرے نا. یہ عدنان صاحب کے ہاتھ میں کاپی پکڑائے, پھر 200 بندوں کی لسٹ ہے, وہ سارے بندوں کی لسٹ میں ڈالیں. میرے پیارے بھائی ہمیں وہ تو ٹرانسلیٹ کرنا اوپن نہیں شٹ آتا. کیس ہے, فیصلہ آ گیا ہے, اس کو کون چھپا سکتا ہے؟ یہ پاکستان کی عدالتوں کے فیصلے بھی نہیں چھپائے جا سکتے. آپ پبلک کریں نا, اس کو لاگے وہ پبلک فیصلہ پڑھن تو بات ہے, تھوڑا کام خراب ہوا ہے. پہلے تو موتی چور سانڈی کھا رہے تھے. صابر بلوچ صاحب پاناما کی لسٹ ہے, جو پاناما کی لسٹ ہے, جو پاناما لیک ہے, اس کے نام بھی پبلک کرے کہ کس کس کے آئے اور آپ نے ان کے خلاف کیا ایکشن لیا. یار جب ہم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے آپ نے کہ ریزولوشن متفقہ پاس کرواتے ہیں تو بات ہی ختم ہو گئی. سر آگے مجھے بڑھنے دیں بسرا صاحب. صابر بلوچ صاحب, سر اوور ٹو یو. آپ کے خیال میں جو براڈ شیٹ کا مسئلہ ہے سر, یہ اتفاقیہ ہے یا لانچ کیا گیا؟ کیونکہ کچھ تاثر یہ بھی ہے کہ گورنمنٹ نے لانچ کیا, اب گورنمنٹ کے گلے پڑنے والا ہے. سر عدنان بھائی دیکھو, میں جو سمجھتا ہوں یہ کوئی اتنا بڑا سیریس ایشو نہیں ہے. اچھا یہ ڈیفینیٹلی جو ہے نا اس کو بڑھا چڑھا کے پیش کیا جا رہا ہے, وہ اس لیے کہ اس حکومت کو, اس گورنمنٹ کو کوئی نہ کوئی ایشو چاہیے کہ وہ اس کو اجاگر کرے, اور جو بیسک ایشوز ہیں لوگوں کے, عوام کے جو بیسک پرابلمز ہیں عوام کے, پاکستان کے ایز اے اسٹیٹ, وہ تاکہ وہ پیچھے پڑ جائے. یہ لوگ دے بلیو ان ایڈاکزم کہ جی آج کا دن ختم ہو جائے, کل اللہ مالک ہے, کل دیکھا جائے گا. آج ایک ایشو, کل ایک ایشو. اب دیکھو نا یہ کیا ایشو ہے. اگر وہ بندہ مفتی صاحب جو کہتا ہے وہ اس کو ثابت کرے. گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ اس کو کہے کہ جی کہ جو آپ کہہ رہے ہیں آپ اس کو ثابت کریں, آپ بتائیں. لیکن وہ اس بات کو ایوری ڈے ہمارے تمام میڈیا پیچھے لگا ہوا ہے, حکومت پیچھے لگا ہوا ہے, گورنمنٹ پیچھے لگا ہوا ہے. جو اصل مسائل ہیں ان مسائل کو چھوڑ کے جو ہے نا, اور مینی آپ کے جو ہے لیجسلیٹر کے معاملے ہیں, آپ کا یعنی پارلیمنٹ کا معاملہ ہے, آپ کے گورنمنٹ کے یعنی عوام کے معاملے ہیں, مہنگائی کا معاملہ ہے آپ کے. سر مہنگائی تو ختم ہو گئی صابر بلوچ صاحب, آج تو گورنمنٹ کمپین چلا رہی ہے سر, سبزی اور فروٹ سستے ہو گئے. نہیں کر رہے. کبھی بریڈ پٹ ان لوگوں نے یہ کیا ہے, کبھی فلانے نے یہ کیا, فلانے نے وہ کیا. دیکھیں میں آپ کو صرف ایک بات عدنان بھائی میری غور سے سن لینا جی. ہمارے پاس بدقسمتی سے یہاں پر ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے کہ جب بھی گورنمنٹ آتی ہے کہ جی کہ نواز شریف کی گورنمنٹ نے یہ کیا, زرداری صاحب نے حکومت نے یہ کیا, فلانے کی حکومت نے یہ کیا. بھائی اٹس ناٹ دا گورنمنٹ بائی نیم, یہ معاملے اسٹیٹ کے ہوتے ہیں. پاکستان نے کیا کیا؟ پاکستان کو ریپرزینٹ نواز شریف نے کیا تھا, پاکستان کو ریپرزینٹ زرداری صاحب نے کیا تھا, پاکستان کو ریپرزینٹ آج عمران خان کر رہا ہے. دیکھیں یہ تمام چیزیں کنسرن ہیں اسٹیٹ کے ساتھ, ملک کے ساتھ. دنیا میں کوئی کسی چیز کو یہ نہیں دیکھا جاتا کہ جی وزیر اعظم فلانا تھا اس نے کیا کیا, پاکستان نے کیا کیا. اچھا, اور پاکستان نے جو کچھ کیا وہ میرا آپ کے سامنے ہے کہ جی ہماری حیثیت کیا ہے, ہمارے ملک کی کتنی ویلیو ہے آل اوور دا ورلڈ, لوگوں کے سامنے ہماری کیا کریڈیبلٹی ہے. ہم تو ان چکروں میں پڑے ہوئے کہ جی مفتی صاحب نے یہ کیا کیا. بسرا صاحب جناب وہ بڑے پھولے نہیں کماتے, اتنی خوشی ہے اس کے چہرے پہ, میرا تو دوست ہے, بھائیوں کی طرح ہے, لیکن وہ خوشی سے اچھل رہے ہیں کیونکہ مفتی صاحب نے عمران خان کی تعریف کی. یار مفتی صاحب کون ہے عمران خان کی تعریف کرنے والا؟ مفتی صاحب کوئی آسمان سے آیا ہے؟ مفتی صاحب خود کون سا اتنا بڑا کوئی فرشتہ ہے یا کوئی بلیک لسٹ ہو گیا سر, یہی تو میں کہہ رہا تھا. بلوچ صاحب میرے آپ بڑے ہیں. بلوچ صاحب صابر بلوچ صاحب میرے بڑے بھی ہیں, ہم ان سے سیکھتے بھی بہت ہیں. آج قدرتی ماشاءاللہ دو سردار بلوچ ہم نے اس لیے ونڈو میں آپ کو درمیان میں رکھا ہے. درمیان میں رکھا ہوا ہے, مجھے ڈر بھی لگ رہا ہے, لیکن ہے ماشاءاللہ دونوں ہی پیار کر. بھائی ایک سکیم آیا کرپشن کا, سنیں تو صحیح بلوچ صاحب, سنیں تو صحیح. ہمیں اس کے اوپر ایگری کرنا چاہیے کہ اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. میری گزارش سنیں نا, بجائے اس کی کہ ہم لیفٹ رائٹ کھیلیں. ایشو نہیں ہے یہ, دس از ناٹ ایشو. آپ عوامی آدمی ہیں, میری عرض سنیں, آپ عوامی آدمی ہیں, آپ پبلک کے آدمی ہیں, آپ کو چاہیے کہ آپ پبلک کے پرابلمز کو ہائی لائٹ کریں. آپ اپنے گورنمنٹ یعنی کہ کرپشن لوٹ مار کوئی پبلک کا مسئلہ نہیں ہے. میں تو پہلے کہہ چکا ہوں کہ جو پبلک کا حال ہے بلوچ صاحب وہ اس لوٹ مار کی وجہ سے ہے, کرپشن کی وجہ سے ہے, مہنگائی, بے روزگاری, سارا کچھ اس وجہ سے. میں یقین سے کہہ سکتا ہوں, ورنہ پاکستان پیپل پارٹی کا حصہ تھا. آپ نے کوئی نہیں, میری بلوچ صاحب آپ سائیڈ آف پہ بات لے کے جا رہے ہیں. میں نے پیپلز پارٹی کا نام ہی نہیں لیا, میں نے نون لیگ کا نام ہی نہیں لیا. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم متفقہ طور پہ قرارداد پاس کریں نیشنل اسمبلی کے اندر کہ جو چیزیں براڈ شیٹ میں آئی ہیں, جن کی جائیدادیں ملک سے باہر ہیں, وہ پروب کی جائیں اور ان کے خلاف کارروائی کی جائے. یہ میں نے غلط بات کی ہے؟
नहीं यार, आप फॉरेन फंडिंग केस की बात करें, लगा हुआ है अदालत में, लगा हुआ है। हाँ, कितने बोले थे। हाँ ऐसे केस है बसरा साहब, बाईपास करी जा रहे हैं, आप अपने केस में आते नहीं है, एहतसाब का नारा लगा देते हैं। जिस चीज की इंक्वायरी करनी है वो मैं भी अपने टाइम पे बताऊंगा, वो बसरा साहब उसको भी साथ है यार, जिसकी इंक्वायरी करानी है कल जाए सुप्रीम कोर्ट के अंदर, कौन रोक रहा है आपको? जाए इलेक्शन कमीशन में, जाए हाई कोर्ट में, क्यों नहीं जाते? बसरा साहब, आप उसकी क्रेडिबिलिटी ये देख लें, मूसवी साहब की, कभी उस जिंदगी में आपकी मुलाकात नहीं हुई, लगता है जरा मूसवी का नाम तुम चढ़ रहे हो ना, कोई ना उठाते यार। कि वो मेरे कंपनी को खरीदना चाहता था। फिर तेरे कंपनी को जरदारी साहब ने खरीद के क्या करना है भाई? नहीं बलोच साहब, क्यों तेरी कंपनी खरीद ले? उससे क्या फायदा मिलेगा उसको? फारूक नायक साहब जो है ना, वो जिंदगी भर उस बंदे से मिले नहीं है, उससे कोई कॉरेस्पॉन्डेंट नहीं हुई, उसके साथ न टेलीफोन पे न किसी चीज पे। सबसे बड़ा झूठ तो उस बंदे का तो यहाँ नजर आ रहा है। अब उसको ये नान इश्यूज है, इन चीजों को इतना सीरियस न ले। ये आपकी गवर्नमेंट जरूर सीरियस ले रही है ताकि वो लोगों को या पाकिस्तान के साबिर बलोच साहब, आपके पॉइंट पे ब्रेक ले रहा हूं ताकि टाइम दूं मैं बसरा साहब को कि नॉन इश्यूज को ये गवर्नमेंट इशू क्यों बना देती है। गवर्नमेंट नॉन इश्यूज को इश्यूज बनाती है तो अवामी मसाइल कहीं पीछे रह जाते हैं। ब्रेक के बाद वेलकम बैक। बसरा साहब, दो चीजें आपके लिए जल्दी से, एक तो अब हर काम, हर नाकामी, हर गलती दूसरी पिछली हुकूमतों में डाल देते हैं। ये रिवाज कब तक रखेंगे? आप से 2.5 साल हो गए हैं, कुछ तो आपकी गवर्नमेंट भी ऑन करना सीखे। और दूसरी पीडीएम के हवाले से, पीडीएम 19 जनवरी को इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज करेगी। क्या आपको लगता है कि वो एहतजाज और लॉन्ग मार्च का जो सिलसिला अब शुरू होने वाला है वो आपकी हुकूमत के लिए एक बड़ा खतरा हो सकता है? सर अदनान भाई, ऑन अ लाइटर नोट, ਤੁਹਾਡੇ ਤਿੰਨਾਂ ਚੋਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈ, ਵੈਸੇ ਵੀ ਕਾਫੀ ਹੈ। नहीं सर, मैं एंकर हूं, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ उधर लाते हैं। आप तीनों जो है ना वो 3 in 1 वाला मामला हो गया। मुझे टाइम पूरा दें, आप तीनों जो है ना सबसे ज्यादा टाइम सर आपको मिल रहा है। सर देखें, पहली बात तो अगर तहरीक इंसाफ इनकी तरह 4-4 बारियां ली होती ना, और वज़ीर आज़म इमरान खान 3 बार या 4 बार वज़ीर आज़म रहे होते, 3 बार वज़ीर आला रहते, हम बिल्कुल ना कहते कि माजी की हुकूमतों ने की है। कोई मुझे दुनिया का कंट्री बता दें, मुझे कोई दुनिया की जमहूरियत बता दें, कोई लीडर बता दें कि आप 2.5 साल, आप टोटल 70 सालों में हुकूमत में आए हों और आप ये कहें कि माजी ये नहीं है कि $32,000 अरब का कर्जा ये छोड़कर गए हैं। माजी ये नहीं है कि एक, दोनों मेरे सीनियर हैं, मुझे दोनों का एहतराम है, एक भी इदारा को मुनाफा बख्श छोड़ के गए हों। हर पैदा होने वाला बच्चा 1.5 लाख का मखरूज छोड़ के गए ना, ये वो हकायक हैं जिनसे ये जुटला नहीं सकते। अच्छा, अब आगे आ जाते हैं। अनडाउटेडली अब हमारी हुकूमत है, हम कोशिश कर रहे, जाहिर है लोगों ने पीआईए का बड़ी गलत, माजरत, कता कलामी की माफी, पीआईए का तैयारा रुक जाता है, आप कहते हैं नवाज शरीफ की गवर्नमेंट ने लीज पे लिया था। ओ भाई, यू आर द गवर्नमेंट सर, आप रिस्पॉन्सिबल हैं। अदनान, मैं आपकी बात से एग्री कर रहा हूं। मैं फिर गुजारिश ये कर रहा हूं कि पीआईए, स्टील मिल, आपने 2 इदारों का नाम ले दिया, फॉर एग्जाम्पल बोला उन दोनों को उठा ले, उन दोनों को उठा। आप हर बात पिछली गवर्नमेंट पे मत डालें। मेरी गुजारिश सुने ना, पीआईए, स्टील मिल, इन दोनों इदारों को हम उठा लेते। जितना बेड़ा गर्क, बल्कि मैं लफ्ज ये बोलूं कि जितना जुल्म ज्यादती इन दो जो पाकिस्तान की ऐसे इदारे थे। अच्छा, आगे चलते हैं। आप वफाकी वजीर हवाबाजी हैं, 2.5 साल से एक जहाज आपके पास फ्लाई कर रहा है, आपको पता ही नहीं है कि वो कंपनी लीज पे है, उसको पेमेंट करता हूं। मतलब आप ये नवाज शरीफ पे कैसे डाल सकते हैं? इश्यूज आ जाते हैं, टेक्निकलिटीज हो जाती हैं, मान लेना गलती हुई है। मैं तो कह रहा हूं, सब कह रहे हैं कि आप मान लें। हम इंसान हैं, बदनीति कहीं पे, करप्शन कहीं पे हो तो जरूर बताइएगा। अब दूसरी बात पे आते हैं। इलेक्शन कमीशन, आइन, जमहूरियत, इनका हक है, 100 बार आए। लेकिन मैं दोनों सीनियर से आपसे पूछता हूं, और जो लोग सुन रहे हैं, आज 2.5 साल गुजर गए हैं, उसी इलेक्शन कमीशन जिसके सामने ये मुजाहरा करने जा रहे हैं, इनको पूछें, एक भी इलेक्शन पिटीशन किसी आदमी ने जो हारा हो ये दायर की हो कि जी मेरे साथ धांधली हुई है, ये मेरे पास सबूत मौजूद है। अच्छा, हाई कोर्ट में गया हो, सुप्रीम कोर्ट में गया हो, ये तो सिर्फ वही बात है कि कहां चिट्टा है। हमने नहीं मानना, क्योंकि इनको पता है कि इशू सिर्फ एक है, वो है कि इनको माजी में दोनों जमातें एक दूसरे को एनआरओ देती रहीं। माजी में रातों रात मियाँ साहब भी निकल जाते थे, हम सोए होते थे। अब जिस शख्स का नाम इमरान खान है, वो कहता है मेरी हुकूमत इस प्रोग्राम पब्लिक टीवी अदनान भाई के प्रोग्राम में चली जाए, मैं एनआरओ नहीं दूंगा, मैं कोई असरअंदाज नहीं होऊंगा, केसेस चल रहे हैं वो चलते रहें। सो ये इलेक्शन कमीशन में आए, इनको वेलकम। सर तुसी भी तो जाओ ना सर, फॉरेन फंडिंग केस आपका भी है, आप भी जाओ। आप इसका जवाब ले ले, इसका जवाब ले ले। फॉरेन फंडिंग केस कहां पे चल रहा है पता है आपको?
الیکشن کمیشن میں چل رہا ہے نا, کیا ہم نے اس میں پیش نہیں ہوئے؟ کیا ہم نے ثبوت وہاں پہ نہیں دیے؟ اب میں آپ کو کہتا ہوں, سنیں نا, میں یہ پرسوں پیش ہو کر آئے ہمارے میں نے جو اس کو فالو کر رہے ہیں فیصلہ آباد سے, نام میرے ذہن سے نکل گیا. سر میری بات مکمل سن لیں سر, ثبوت نہیں سر, بڑی اہم بات کر رہی ہے جو اکبر ایس بابر صاحب ٹریل دیتے ہیں وہ اس کو ثابت کر رہے ہیں. میری بات تو سن لیں, میری بات سن لیں نا, میری بات سن لیں. اسی پروگرام میں میں کہتا ہوں ہم پروگرام کر کے جاتے ہیں, گفت و نشستن برخاستن, کوئی اس کا رزلٹ نہیں نکلتا. پہلے ایشو پہ ہم آئے تھے, ہم نے کہا آئیں سب لوگ متفقہ طور پہ قرارداد پاس کرتے ہیں, اپروو ہونا چاہیے. اس کے اوپر بھی نیشنل اسمبلی کے اندر تینوں پارٹیاں قرارداد پیش کریں کہ جس کے فارن فنڈنگ کیسز ہیں جہاں سے ملکوں سے ہیں. کل پتہ سر ابھی تو آپ پہ کیس چل رہا ہے نا سر, ابھی چل رہا ہے, ان پہ بھی چل رہا ہے یار, ان سے پوچھیں دونوں پارٹی نے ثبوت دیے وہاں پہ. اچھا, پرائم منسٹر نے کل کیا کہا ہے؟ انہوں نے کہا یہ 2 ممالک ایسے ہیں میرے نالج میں ہے کہ انہوں نے ان کو فارن فنڈنگ کی ہے. انہوں نے کہا مجھے بھی اپروچ کیا گیا, میں نے جواب دے دیا اور میں بتاؤں گا وقت آنے پہ وہ کون سے 2 ممالک ہیں. اب الیکشن کمیشن پہ پھر میں کہہ رہا ہوں کہ وہ کہتے ہیں نا جی کس بات پہ جانا ہے بتا دینا. علی گور بلوچ صاحب, سر اوور ٹو یو سر. وہ کہہ رہے پہلے آپ اپنا حساب دیں, بعد میں ہم دیں گے. نہیں ہم تو دیں گے, ہم حکومت ہم پہلے دیں گے. سر میں بسرا صاحب کی بات بڑی خاموشی سن رہا تھا. گزارش یہ ہے کہ بسرا صاحب کے پاس کوئی نہ بات تھی اور نہ کوئی جواب ہے, اور احمد لگا کے اب کاغذ کو الٹا سیدھا کر رہے ہیں. بسرا صاحب کو چیز نکلا ہے. گزارش یہ ہے میری باتوں کا ایک آپ جواب دے دیں. 2.5 سال میں کسی عدالت میں آپ نے کوئی کیس دائر کیا میری گزارش سنیں, ہمارے کیسز بھی ہیں, ہماری پٹیشن بھی ہیں. بسرا صاحب ایک بتائیں, ایک چیلنج نہیں, ایک نہیں ہے, سپریم کورٹ میں, ہائی کورٹ میں, الیکشن کمیشن میں. میں اگر آپ کہیں کہ میں نیکسٹ میں آپ کے پاس ثبوتوں کے ساتھ آ جاؤں گا. ویسے پٹیشن نہیں ہے علی گور بلوچ صاحب, سر پٹیشن ہے, سر الیکشن پٹیشن چل رہی ہیں, لیکن سر جڑا بندہ ہاتھ ہے نا انہاں تعبری ہوئی ہوئے وہ ٹیک کے نہیں بندا, وہ جاتا ہے اداروں میں. بات نہیں سنیں گے, اب میری بات نہیں سنیں گے میرا بھائی. گزارش یہ ہے کہ سر آپ دیکھیں کہ یہ فارن فنڈنگ کیس ہے, اس کے پیچھے بھی یہ آج تک سٹے آرڈر کے ساتھ چھپے رہے. جو عدالتوں کے اوپر اس وقت قدغن لگا ہوا ہے اس کی تشریح جو تھی وہ جسٹس صدیقی صاحب بھی کر چکے ہیں, اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کس ماحول میں کام کر رہے ہیں, اور اس کے بعد آپ نے جو جس جج جو کہ محترم فوت ہو گئے, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, تو وہ ان کی جو ویڈیوز وائرل ہوئی وہ بھی منظر عام پر آئی. آپ دیکھ لیں کہ عدالتیں کس ماحول میں کام کر رہی ہیں. آج BRT پشاور میں یہ اربوں روپے کھا گئے ہیں, اس کا آپ بتائیں کہ سٹے آرڈر کے پیچھے یہ کیوں چھپے ہوئے ہیں. آج سونامی ٹریڈ کے اوپر سپریم کورٹ کی ججمنٹس آئی ہیں, آپ دیکھ لیں کہ اس پر کوئی نیب جو ہے وہ جا کر نہ ہی کسی کے دروازے پہ دستک دیتا ہے, نہ کسی کے اکاؤنٹس منجمد کرتا ہے, حتیٰ کہ آپ کی بد دیانتی اور کرپشن کے یہ حالات ہیں کہ آپ نے LPG کے اوپر اربوں روپے پاکستان کے ڈبو دیے. آپ کے یہ حالات ہیں کہ پیٹرول کا جو سکینڈل ہوا تھا اس کی رپورٹ آئی, آپ نے مافیا کے ذریعے اربوں روپے کھا لیے اور 5 کروڑ روپے صرف جرمانہ کیا بسرا صاحب آپ کی حکومت نے. گزارش یہ ہے کہ آپ کا تو جو بھی آپ تو کہتے تھے ہم سٹیل مل جو ہے ان کے ملازمین کو بحال کر دیں گے, آج بیچارے آپ تو کہتے تھے کتنے کروڑ نوکریاں دیں گے, آپ نے تو سپریم کورٹ کے لوگوں بیچاروں کو جو ہے وہ بے روزگار کر دیا اور ان کو نکال دیا, اور ان کا کوئی پرسانے حال نہیں ہے. میں اس قائمہ کمیٹی کا بھی ممبر ہوں بسرا صاحب, جو کہ وہ ادھر آ کر بیچارے رو پیٹ رہے تھے. علی صاحب پوائنٹ کا جواب دے دینا, جو بسرا صاحب کہہ رہے تھے کہ الیکشن کمیشن کے سامنے احتجاج کر کے کریں گے, کیا ہوگا کیا؟ الیکشن کمیشن کے باہر احتجاج کریں گے. ہم انہیں کہیں گے کہ جو انہوں نے انڈیا سے پیسہ لیا, جو انہوں نے امریکہ سے پیسہ لیا, جو اسرائیل کا بھی کہتے ہیں, اسرائیل میں اسی پروگرام میں ثبوت دے دیں آپ. علی گور صاحب آپ کے پاس یہ پلیٹ فارم حاضر ہے, ثبوت دیں عدنان بھائی کو, واٹس ایپ کر دیں. سنیں وہ ادارے جو نیب کے ادارے, اور یہ بھی کیس براڈ شیٹ کو دے دیں. یار جو بات میں کہہ رہا ہوں چھوڑ دیں الیکشن کمیشن کو, ابھی بھیجیں, ابھی واٹس ایپ کریں عدنان بھائی کو. شوکت صاحب آپ بولیں نا. بلوچ صاحب آپ اتنی بڑی بات کی ہے, میں چیلنج دیتا ہوں, میں معافی مانگوں گا قوم سے. جس آپ واٹس ایپ کریں عدنان بھائی بات پہ معافی مانگیں گے, عدنان بھائی کو واٹس ایپ کریں نا, ثبوت معافی مانگے. اسرائیل کے, انڈیا کے, امریکہ کے, BRT پشاور پہ معافی مانگے. اس بات پہ آپ نے جو بات میں نے کی اس کا جواب دے دیں. اب تو پیٹرول کے پیسے آپ نے نام لے کر کہا ہے کہ 3 ممالک سے پیسے لیے, آپ نے معافی واٹس ایپ کریں. ہے کون سے, تو جو علیمہ خان نے سلائی مشینوں کے ذریعے پیسے کمائے ان پر کون سے معافی مانگے. جو عمران خان نے شوکت خانم کا پیسہ, پاکستان کی عوام کا پیسہ
जो है जुवे ने हारा, जुवे ने हारा, फैसला करें उसके अब कौन देखें से ना, माफी इमरान भाई। मांगे? अली अब साहब, किस सबूत- बात पर? सबूतों की बात कर रहे थे बसरा साहब सर, उस पे आपने नाम लिए हैं बकायदा, हमने भेजे। तमाम सबूत इलेक्शन कमीशन के पास हैं। सबूत तो इन्होंने देने के लिए पैसा कहां से आया? साबिर बलोच साहब, सर। एजेंट्स के जरिए आया, अब ये कहते हैं कि हमारे एजेंट्स के जरिए आया। साबिर बलोच अब साहब, ये इलेक्शन बात है कमीशन कि के बाहर होने वाला एहतजाज, बिलावल साहब उसमें शिरकत नहीं करेंगे सर, क्या उनके लिए वो एहतजाज इम्पोर्टेंट नहीं है? ये इंतहाई देखिए, नहीं, साबिर बलोच साहब से बसरा साहब, बिलावल साहब का जवाब साबिर बलोच साहब देंगे। देखिए मेरी बात सुने, बात यह कि चेयरमैन बिलावल साहब उस दिन मसरूफ हैं, वो सिंध के दौरे पे हैं, और आज इससे पहले ये दौरा उनका, उनसे पहले अवाम से मिलने का वो तय हो चुका था। बात बेसिकली देखो ये नहीं है कि भी हर जगह चेयरमैन साहब खुद पहुंच जाए, बात पार्टी पॉलिसी की है। उस पॉलिसी पे पीपल्स पार्टी कारबंद है, उस पॉलिसी पे जो बिल के हमने उनके साथ तय की है पीडीएम में, हम उस पे कारबंद हैं, पार्टी के दूसरे रहनुमा चले जाएंगे। अब बात सिर्फ ये कोई जरूरी नहीं है कि चेयरमैन साहब खुद हर जगह पहुंच जाए, नहीं, चेयरमैन साहब ने एक पॉलिसी दी है, उसकी पॉलिसी को एग्जीक्यूट हम उसके कारकुन जो बैठे हुए हम करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, अब साहब अंदर वाली बात बताएं, आप सीनियर हैं, देखें ना, अंदर वाली बात बता देना। मैं भी तो पीपल पार्टी में रहा हूँ, आप नून लीग को घर तक छोड़ के आएंगे, बड़े पुराने बदले ले रहे हैं, मुझे पता है। नहीं, बताए सियासत में कोई बदला शदला नहीं होता, ऐसी कोई बात नहीं है बसरा साहब। सियासत की जाती है, पॉलिटिक्स उस वक्त की मोमेंट की बात होती है। इस वक्त मोमेंट ये है कि आपसे जान छुड़ाना है, आपसे जान छुड़ाने के लिए हम सब इकट्ठे हैं इंशाल्लाह। बड़ा आसान तरीका है, इस्तीफे दे दें, कल सोमवार को इस्तीफे दे दें, आपके मुराद वो असेंबलियां खत्म हो जाएंगी, इस्तीफे दे दें। दिल के पास नहीं है, जो आपके दिल में कुछ और है मेरी जान, मैं आपको जानता हूं, लेकिन बात यह है कि आप इस टाइप के बंदे नहीं है कि आप दिल से उनके साथ हो जाए। देखो इमरान खान का प्रॉब्लम क्या है कि इमरान खान वो कहते हैं कि मुल्क बाढ़ में जाए, प्रॉब्लम बाढ़ में जाए, हर चीज बाढ़ में जाए, लेकिन मेरे खिलाफ अगर जहां बात हुई तो सब इकट्ठे अपना मुंह खोलो उसके खिलाफ, मुझे डिफेंड करें। ये बात चंद साहब ने की है, जो आपके मेरे दोनों के दोस्त हैं, हमारे साथ एक पार्टी में, हमारे पार्टी में रहे हैं। अच्छा, वो कहते हैं कि जी कि उनको इस चीज से कोई सरोकार नहीं है कि जनाब के आप बैठें और वो कोई पॉलिसी बयान दे दें, कोई पॉलिसी पे डिस्कस करें। ये कैबिनेट मीटिंग जो है ऑल हम्बक, वो सारा दिन यही कहते रहते हैं कि जी बसरा साहब आप, चंद साहब आप, वो शिबली साहब आप, फलाना साहब आप। अच्छा, अब इनमें जो शख्स जितना बड़ा मुंह है, जिस शख्स का जो शख्स जितनी ज्यादा गालियां दे सकता है, वो मोतबर है इस पार्टी में। अब जाहिर है कि बसरा साहब और वो बात कि जो वो क्या नाम है पंजाब का जो एडवाइजर है, क्या नाम है उनका, जो दैट बिग माउथ, डॉक्टर बसरा साहब क्या नाम है? आप पता नहीं किन्हीं की बात कर रहे हैं। एडवाइजर तो बहुत है ना सर, साबिर बलोच साहब। नहीं, मुझे पता है एडवाइजर तो इतने हैं कि जितने वजीर देखिए, नहीं है, इससे अंदाजा होता है कि आप बस वो हवा में बातें कर रहे हैं। अच्छा, अब मुझे 1 मिनट दीजिएगा, साबिर साहब की बात मुकम्मल होने वैसे तो तीनों सर, साबिर साहब की बात यार, मुकम्मल। तीनों आप टाइम ले रहे हैं। सर मैं तो बोल नहीं रहा, मेरे ते में पाता है बसरा साहब, साबिर साहब तकलीफ का मामला है। और जहां तक आपने अभी डिस्कस किया था उसको फॉरेन फंडिंग को, वो हमने पीपल्स पार्टी ने या मुस्लिम लीग ने या किसी और ने इसको डिस्क्लोज नहीं किया भाई। ये आपके अपने पार्टी के सीनियर लोग, जो बसरा साहब आपसे बहुत पहले थे इमरान खान के साथ, अकबर असबाबर बानी मेंबर सर। देखे ना, एक वो शख्स ज्यादा मोतबर है या आप ज्यादा मोतबर है कि जो उसके साथ रह के फॉरेन फंडिंग के जिम्मेदार थे या फॉरेन फंडिंग में वो शामिल थे। ये अब जब उस पर आ गई ये बात, अब हर चीज जब साबित हो रही है, तो अब ये कहते हैं कि जी के दूसरे पार्टियों को भी करें, लेकिन पहले आपका मामला तो हल करें। पहले आप जो पहले आपसे शुरू हो चुका है तो वो आपका फैसला तो दे दें। जो है ना, कोर्टों को चाहिए कि ये जहां पे जो पैसे बस जल्दी से कमेंट करते हैं। साबिर साहब कमेंट ले लें, साबिर साहब बसरा साहब का कमेंट ले लें जल्दी से सर। लोई साहब, यकीन मानिए, मुझे उम्मीद थी कि आप कोई मुसलमान से लिया है। बसरा साहब मेरा सवाल भी लेने, टाइम खत्म हो रहा है, मेरा सवाल भी ले लें साथ में सर। और क्यों लिया है? साबिर साहब मैं रिस्पांस ले रहा हूँ बसरा साहब से। साबिर साहब रिस्पांस भी करते हैं बसरा साहब। और मेरा सवाल ये है सर, आप लोगों ने कहा कि इलेक्शन कमीशन में शो ऑफ हैंड होना चाहिए।
इलेक्शन कमीशन ने एज पर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान उसको मुस्तरद कर दिया और इलेक्शन कमीशन इज ऑन राइट पोजीशन सर। तो अब जो इलेक्शन सेनेट इलेक्शन होंगे वो आपके मुतालबे के तो बरक्स हो रहे हैं, और जैसे पहले होते थे अब वैसे भी वैसे अब होंगे। तो दोनों मेरे सीनियर थे, लेकिन यकीन माने कि उन्होंने, जाहिर है जब आदमी के पास बात नहीं होती। अली गौर बलोच साहब आपके जूनियर हैं सर, जूनियर, वो आपसे उम्र में भी छोटे हैं। डिफेंड करने के लिए कोई बात नहीं होती ना। अली साहब आपके बिहाफ पे मैंने आपकी उम्र बता दी। अच्छा, पर्सनल पर गुफ्तगू होती है। देखिए इनके, अच्छा ये आपने एक मिनट, ये आपने लीडरान के हक में बोले तो सब वाह वाह बल्ले बल्ले है भाई। हर पार्टी की आदत को डिफेंड करना हर आदमी का हक है, लेकिन जो बातें आपको साहब बलोच साहब याद है, पटा भी डाला जाता था, पेट भी फाड़ा जाता था, गलियों में घसीटा भी जाता था। पुरानी बातें हो गई ना, अगली बात देखें। मैं सबसे पहले तो इनको सपोर्ट करना चाहिए था। ये दोनों पार्टियां, माजी में मैं नहीं जाता, सेनेट का इलेक्शन हुआ, इन्होंने क्या कहा, देखें जी खरीदो फरोख्त होती है, बोलियां लगती हैं, हमारे बंदों को खरीदा गया। भाई आप अगर ये बात है तो अभी आ जाए ना, एक पॉइंट ले लें साबिर साहब का पॉइंट। जी साबिर साहब, आप अपने ईमान से एक बात कि देखो, मैं और आप अपनी पार्टी को, अपनी पार्टी पॉलिसीज को हम डिफेंड करते थे। आप अपनी ईमान से बता दें कि आज तक कभी भी जरदारी साहब ने या बिलावल साहब ने आपको कहा है कि जाके ये बातें गलत हैं या सही हैं, इनको जाके टीवी पे डिफेंड करें? आप ईमान से अपनी बात मैं बता, देखिए पार्टी पॉलिसी होती है, उस वक्त भी सुनिए, आपने अहम बात की है, आपने अहम बात की। आप मुझे बताइए, जो स्पोर्ट्स पर सुन तो ले, जो सबसे ज्यादा गालियां दे, जो कोई किसी को नहीं कहता गाली दो, कोई किसी को नहीं कहता बुरा भला कहो। अच्छा, अब आप बताए किस बात को बुरा भला समझते हैं? अच्छा, चोर को किया क्या जावे, डाकू को किया क्या जावे, चोर साहब, डाकू साहब, थीफ साहब, क्या कहें बताएं ना, इस बात का गुस्सा क्यों करते हैं? अच्छा, दूसरी बात, अब बात पे आते हैं। देखिए मैं कहता हूं कि इन पार्टियों को ये चाहिए कि अगर हमने, कहते हैं ना वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, इससे बेहतर मौका नहीं था वोट को इज्जत देने का। पार्टी और इनका तो खैर रिकॉर्ड है, छांगा मांगा ले लें, लोगों की बोलना, ब्रीफ केस भेजना, मर्सिडीज की गाड़ियां देना, BMW की चाबियां देना, ये पुराना। अब मेरे ख्याल में अगर हम लोगों ने कोई काम करना है ना तो आइए, NRO मत मांगिए, बैठिए हमारे साथ, आइए इलेक्शन रिफॉर्म्स पर, आइए आप फॉरेन पॉलिसी पर, आइए महंगाई पर, आइए बेरोजगारी पर। कब आए हैं? शहबाज शरीफ साहब ने खुद का चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात की, प्राइम मिनिस्टर आपकी गवर्नमेंट जाती ही नहीं ना सर। ओदुमी चार्टर ऑफ इकोनॉमी नहीं सी, उस वक्त भी बात यही हो रही थी कि ये हमें हमारे केसेस बंद करो, NRO लो, अपनी बारी मुकम्मल करो, अगली 5 साल भी लो, हमारा पैसा हमसे कोई ना पूछे, हमारे केसेस का हमसे कोई ना पूछे। तो बताए, जिस शख्स का नाम इमरान खान है वो इसको 20-22 साल उन्होंने जो स्ट्रगल की है सर, जल्दी से लेने के लिए किया। एक पॉइंट का और भी जवाब दीजिए। साबिर बलोच साहब ने कहा कि आपकी पार्टी में उसको मोतबर समझा जाता है जो गालियां ज्यादा दे। ये तो अब यही है कि सियानी बिल्ली खंबा नोचे, मेरे बड़े हैं, अब मैं क्या कहूं, कोई ऐसी बात नहीं है। वहां पर तमाम जितने भी स्पोक्स पर्सन है, मैं पीपल्स पार्टी में था, ये इधर नून लीग में है, अपनी अपनी पार्टी को डिफेंड करते हैं, कोई किसी को गाली नहीं देता। मैंने तो याद करवा दिया है गालियों का रिवाज। सर लोग ये गालियों का रिवाज सुने आपने बात कर दी, आपको याद होगा मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहबा जो दुनिया की लीडर थी, उनके साथ क्या क्या नून लीग ने किया। नुसरत भुट्टो साहबा के पोस्टर न्यूड, मैं अब क्या क्या बातें करूं, छोड़ दें बातों को, ये हम जाएंगे ना माजी में तो बहुत गंद निकलेगा सब। मैं यकीन रखता हूं, मैं पॉलिटिकल वर्कर हूं, किसी को भी पार्टी की आदत के खिलाफ ऐसी जुबान इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। हर किसी के लिए पार्टी लीडरशिप जो होती है वो उसके लिए अली गौर बलोच साहब इज्जत वाली जगह होती है, हमें अपनी पॉलिसीज के ऊपर बात करनी चाहिए। अली गौर बलोच साहब, पार्टी पॉलिसी को डिफेंड करना पॉलिटिकल वर्कर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी सर। जी देखिए, पॉलिटिकली इसमें तो कोई शक नहीं है कि अपनी पार्टी को और उसको डिफेंड करना तो है, लेकिन कम अज कम बसरा साहब की तरह झूठों की किताब तो नहीं ना खोल लेनी चाहिए, कोई मिलती जुलती काम बात करनी चाहिए। देखिए, गुजारिश करें कि इमरान न्याजी साहब कह रहे थे, फरमा रहे थे कि ये जो पैसे की डिवेल्यूएशन हुई है ना, पाकिस्तानी पैसा गिरा है, ये भी नून लीग की गलती है। और भाई पूरी कौम तुम्हें रोती पीटती रही कि पाकिस्तान का ना बेड़ा गर्क करो, पाकिस्तान के पैसे को डिवेल्यूएट ना करो। उस वक्त आपको पता है कि उस वक्त हमारी मईशत कितनी तरक्की कर रही थी, और आज आप देख लें, आज गुर्बत जो है वो डबल डिजिट में चली गई है, 12 पे चली गई है, उस वक्त 4 पर थी अदनान साहब। आज आप पाकिस्तानी करेंसी के हालात देख रहे, हम अफगानिस्तान से नीचे, हम श्रीलंका से नीचे। बहुत शुक्रिया मेरे तीनों मुआजिज मेहमानों का, टाइम खत्म हो। नाज़रीन अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज।